वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम बात कर रहे हैं अताई डॉक्टरों के हवाले से हमारा ये प्रोग्राम है, उनकी करप्शन के बारे में आपको बताना चाह रहे हैं और जो हमारे असल डॉक्टर हैं जिनको MBBS कहा जाता है उन डॉक्टरों के बारे में भी आपको हम बहुत कुछ आज बताएंगे। फैसल साहब बहुत सारी कहानियां, बहुत सारी स्टोरियां अपने दिल में समेटे हुए बैठे हुए हैं और बड़ी मुश्किल से इसको होल्ड करके बैठे हुए हैं आपको दिखाने के लिए और बताने के लिए। जी फैसल साहब, बात हो रही थी, आप कह रहे थे कि जी ये इन लोगों को सेक्रेटेरिएट से निकाल कर तो इनको भेजना चाहिए वफाकी गवर्नमेंट तक, तब जाकर शायद ये मामला सीधा हो। जी कैसे साहब, वो तो मैं बात कर रहा था ना ब्यूरोक्रेसी की, लेकिन अब दोबारा उस तरफ आऊंगा कि देखें इस वक्त जो EDO लाहौर हैं डॉक्टर मुनीर साहब जो हैं, मुझे समझ नहीं आती कि खादमे अल्लाह पंजाब जो हैं या तो उन पे ब्यूरोक्रेसी जादू करती है या वो बहुत जल्दी जादू के असर में आ जाते हैं या वो कोई बहुत ही ज्यादा जी मेरा हमारे साथ लाइव कॉल है, हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी भाईजान, कौन सा बात कर रहे हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी डेरा गाजी खान से सज्जाद अहमद बात कर रहा हूँ। जी जी फरमाइए सज्जाद साहब। जी जो वजीर आला ने ये एक अताई डॉक्टरों के खिलाफ एक जो ऐलान जंग का ऐलान किया और ये मुहिम चलाई, तो रॉयल टीवी इसको बहुत ज्यादा नुमाया कर रहा है। रॉयल टीवी डेरा गाजी खान में बहुत ज्यादा यहाँ पर जितने भी अवामी मसाइल हैं उनको उजागर करता है। इसी हवाले से मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहूंगा कि हजारों की तादाद में डेरा गाजी खान में अताई डॉक्टर काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर देखने में ये आ रहा है कि जहाँ भी अताई डॉक्टरों पर सहाफी हजरात जाते हैं तो वहाँ पर EDO हेल्थ और DHO की तस्वीरें नक्शा हैं और उनका ही वो क्रेडिट लेकर अपनी अताई क्लिनिकें चला रहे हैं। क्या इसका जो अथॉरिटी है, जो एक्शन अथॉरिटी है, वो कौन है? क्या DCO है, क्या कमिश्नर है? क्या इनके खिलाफ क्यों कोई इम्प्लीमेंट नहीं होता, कोई एक्शन नहीं होता, कोई इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती? जो ड्रग इंस्पेक्टर है यहाँ पर उन्होंने अपने ही नाम की गैर अनरजिस्टर्ड कंपनियां बनाई हुई हैं और जो ड्रग इंस्पेक्टरों की कंपनियों का माल यहाँ पर अपने अताई क्लिनिकों पर या फार्मेसियों पर नहीं चलाता तो उनके चालान किए जाते हैं। अदरवाइज जितने भी लोग यहाँ पर अताई का काम कर रहे हैं तो वो सिर्फ इनकी मिली भगत से कर रहे हैं, नहीं दूसरे भी लोग कोई भी यहाँ पर नहीं चल सकते। यहाँ की इंतजामिया भी उनके साथ मिली हुई है, बिलखसूस DCO भी यहाँ पर साजबाज हुआ है। तो क्या बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू वेरी मच जी। जी देखें कैसर साहब, जो बात इन्होंने की है मैं यही बात करने लगा था कि जो इस वक्त EDO हेल्थ जिनको लगाया गया, डेफिनेट वो खादमे आला पंजाब की मर्जी के बगैर तो नहीं लगते। सही बात। वो खादमे आला पंजाब पे ऐसा सहर हो जाता है अमूमन कि वो ऐसे अफसरों को लगा देते हैं। अब डॉक्टर मुनीर के बारे में खादमे आला पंजाब शायद अगर सेक्रेटेरिएट से उनकी पर्सनल फाइल मंगवाएं तो पता चले कि जब ये गुजरात में तैनात थे तो इन पे इल्जाम ये था कि कोई 350 के करीब अताई डॉक्टर जो थे उनसे ये मंथली लेते थे। डॉक्टर मुनीर ऐसे डॉक्टर हैं जो खुद जाती तौर पर EDO होने के बावजूद वो 200-200 रुपए का पेट्रोल डलवाने के लिए जाते थे। हम एक कॉल लेंगे, आपकी बात दोबारा सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी भाईजान, कौन सा बात कर रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? ये अदनान बात कर रहा हूँ दरोगे वाले से। ये शुमाली लाहौर का इलाका है दरोगे वाला। जी अदनान साहब। अच्छा, ये मैं बताना चाहता था कि यहाँ पर जो एक भरमार मची हुई है अताई और नीम हकीम और डॉक्टरों की और नीम हकीम जो खतरा जहाँ है उनकी, और यहाँ पर कोई भी पूछने वाला नहीं है, ना ही कोई ड्रग इंस्पेक्टर उनके ऊपर कार्रवाई करता है। यहाँ पर एक एक गली में 3-3, 4-4 डॉक्टर हैं जो कि इंसानी जानों से खेल रहे हैं, कोई भी इसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा। हमें जो है बड़ी परेशानी होती है यहाँ से, ना तो यहाँ इलाके में कोई MBBS डॉक्टर बैठा हुआ है, पता नहीं ऐसी क्या वजह है, ना कोई ऐसा हॉस्पिटल है। जो हॉस्पिटल यहाँ पर बनाए गए हैं उनमें भी जो है वो नीम हकीम जो डॉक्टर हैं, नर्सें बैठी हुई हैं जो कि यहाँ पर आए दिन अमवात जो है वो हो रही हैं और पता नहीं कौन कौन से वो इंजेक्शन लगा देते हैं। यहाँ पर हम बड़े परेशान है अपने इलाके में। और यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया अदनान साहब, आपका हमें कॉल करने का बहुत शुक्रिया। अच्छा, वो बात अब देखें जो मैं डॉक्टर मुनीर की बात कर रहा था, अब जिस तरीके से वो जो डेरा गाजी खान से कॉल आई है और उन्होंने कहा कि वहां पर EDO DHO उनके अपने क्लिनिक है, सेम यही हाल डॉक्टर मुनीर का था। डॉक्टर मुनीर तो लेडी हेल्थ विजिटर्स को छुट्टी देने के लिए 100 रुपया लिया करते थे। बदनामे जमाना एक डॉक्टर जो है उसको लाहौर का EDO लगा दिया गया है, वो कैसे कार्रवाई करेंगे?
تمام جتنے ڈرگ انسپیکٹر ہیں. فیصل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کو یہ ساری باتوں کا علم نہیں ہے؟ سر بھولے ہیں نا, یہ تو ہو نہیں سکتا نا کہ ان کو اس بات کا پتہ نہ ہو. سر دیکھیں نا بھولے بادشاہ, ان کو اور دوسرے بہت سارے کام ہیں, کیونکہ ان کو دیکھیں نا ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ ان کے ساتھ ایک لیبل لگ گیا, لیکن خادم اعلیٰ پنجاب, اور بہت سارے کام ہیں, خادم اعلیٰ پنجاب کا لیبل لگ گیا. جس طرح نواز شریف صاحب بہت خوش ہوا کرتے تھے اگر ان کو کوئی امیر المومنین کہہ دے, اسی طریقے سے شہباز شریف صاحب بہت خوش ہوتے ہیں اگر انہیں خادم اعلیٰ کہا جاتا ہے. لیکن خادم اعلیٰ کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ خادم اعلیٰ ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے خدمت کرنا خادم اعلیٰ کا مسئلہ تھا نا. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے دیکھیں ایجوکیشن اور صحت یہ دو ایسے شعبے ہیں جن کے اوپر کسی قسم کا کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی میرا نام اقبال ہے, میں لاہور سے بول رہا ہوں. جی جی اقبال صاحب فرمائیے. جی میں نے ساری آپ کی ڈسکشن 2 دن سے سن رہا ہوں. جی جی تو میں نے ایک چھوٹی سی میرے ذہن میں بات تھی کہ آلٹرنیٹیو سسٹم جو ہیں یہ تو پوری دنیا میں جو ملکوں میں ہم جب جاتے ہیں تو وہاں دیکھتے ہیں کہ وہاں کے روایتی طریقہ علاج, جڑی بوٹیاں اور بھی طرح طرح کے وہاں کے ملتی ہیں ہمیں, وہاں کے اسپیشل کلینکس بنے ہوتے ہیں. تو اور دوسرا ایک بات یہ ہے کہ جو عطائیت تھوڑی سی ہے تو ہر بندہ تھوڑا بہت عطائی ہوتا ہے. جی ہم لوگ خود بھی جب بخار ہو جاتا ہے تو جا کے گولی لے کے بخار کی کھا لیتے ہیں, سر درد کی گولی کھا لیتے ہیں. تو اصل پرابلم یہ ہے کہ ہم ان دوائیوں پہ پابندی لگائیں جو کہ ڈینجرس ہیں. جو عام کامن یوز کرنے کی دوائیاں یہ تو ہر بندہ کرتا ہے اور اس کو آپ کبھی ختم نہیں کر سکتے اور کرنا چاہیے بھی نہیں. اب مطلب میں مکہ میں بھی گیا ہوں, وہاں بھی ہمیں جب عمرے کے لیے گئے تو ہمیں پین کلر کی ضرورت تھی, آرام سے وہ مل گئی. آپ کی یہ بات صحیح ہے کہ تھوڑا بہت بندہ خود بھی اپنے لیے سر درد کی گولی, میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں, لیکن صورتحال یہ ہے بھائی میرے, یہ بات سنیے گا, اگر ہم اس چیز پہ پابندی لگا دی جائے نا کہ ڈرپ لگانا, انجیکشن لگانا, اسٹیرائڈز دینا, ہم بھی اسی بات کو آگے لے کے جا رہے ہیں. ہم نے بھی یہی کہا ہے بہت علاج لوگ کر رہے ہیں ان کو کرنے دیا جائے تاکہ لوگ غریب آدمی کو میڈیکل فیسلٹیز جو ہیں وہ ملتی رہیں. صرف اس کو تھوڑا سا کنٹرول کر لیا جائے خطرناک دوائیوں کو تو میرا خیال ہے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. ورنہ غریب آدمی بیچارہ تو ہزاروں روپے فیس اور ڈاکٹروں کی اور کنسلٹینٹس کی فیس نہیں دے سکتا. جی بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ جوائن ہونے کا. ایکچولی بات پتہ کیا ہے فیصل بھائی, بات یہ دیکھیں, یہ ایک بات کر رہے ہیں کہ جی تھوڑا بہت عطائی تو ہر آدمی ہوتا ہے, سر درد کی گولی لے لی. بھائی میرے, ہم بھی تو یہی بات کر رہے ہیں, سر درد ہو گیا یا چھوٹا موٹا کوئی مسئلہ ہے, فرسٹ ایڈ کی حد تک آپ خود بھی کچھ کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کسی عطائی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ بلا سوچے سمجھے ایک بچے کو انجیکشن لگا دیتا ہے, وہ بلا سوچے سمجھے وہ بات پرسکرائب کرتا ہے, وہ چیز لکھتا ہے جس کا اس کے پاس اتھورائز ہی نہیں ہے وہ, اور وہ دوائی اگر جا کر اس کو ریئیکٹ کر دیتی ہے تو کون ذمہ دار ہے؟ میں ان کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ میں آپ کو آج کی بات بتاتا ہوں کہ اس وقت پورے پنجاب نہیں بلکہ پورے پاکستان میں پی ٹی سی ایل کی جتنے ڈسپینسریاں اور ہاسپٹلز ہیں وہاں پر کام کرنے والے موسٹلی ڈسپینسر اور دوسرے لوگ جو ہے نا وہ کوالیفائڈ نہیں ہیں. میں نے ان کے چیف میڈیکل آفیسر سے بات کی تو ان کے چیف میڈیکل آفیسر کا یہ کہنا تھا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ کوالیفائڈ ہوں, آغا خان کے بھی کوالیفائڈ نہیں ہیں اور شوکت خان. بات آگے بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, ان سے بات کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی درالی صاحب. جی جی درالی صاحب, ڈیرا غازی خان سے جویل بول رہا ہوں. جی جی درالی صاحب کیسے ہیں, ٹھیک ہے آپ؟ جی بہت شکریہ جویل صاحب. درالی صاحب ایسا ہے کہ ڈیرا غازی خان میں اتنے عطائی لوگ ڈاکٹر بیٹھے ہیں, جب ہم ڈرگ انسپیکٹر جنید صاحب ہے یہاں ان کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرا ایریا نہیں ہے. جب ہم ایٹو ہیلتھ کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں ڈرگ انسپیکٹر کو لے جائیں. جب ہم دکانوں پہ ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو ان کو تو منتھلی آتا ہے ہوئی ہیں 200 300 روپے یہ جاری لیتے ہیں یہاں ڈی جی خان میں. تو یہ عوام ہم لوگ کہاں جائیں؟ یہاں ڈی جی خان میں ایک بیبی ٹیسٹ ٹیوب کے نام پہ ایک ہاسپٹل بنا ہوا ہے جو لاکھوں روپے لے کر کراچی ٹرانسفر کر رہے ہیں اور اس کے اوپر پرچے ہوئے ہیں, دن ناتا پھر رہے, کوئی پکڑنے والا بھی نہیں ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے سر؟ اچھا جوید صاحب وہ کون سا ڈاکٹر ہے, عطائی ڈاکٹر ہے جس کے خلاف پرچے ہوئے ہیں؟ یہ ڈاکٹر احسان بلوچ ہے, اسٹیریا کمپنی کے نام پہ اس نے کھولا ہوا ہے. وہ کوئی سراج صاحب ڈاکٹر کا نام لیتا ہے کراچی سے, یہاں وہ دن رہے بیٹھا ہے, یہاں ماڈل ٹاؤن میں اس نے ہاسپٹل بنایا ہوا ہے. اور لوگوں کو اتنی کمپلین ہے کہ آپ کو میں ابھی فون آئیں گے, آپ سن کے حیران ہو جائیں گے.
उसके ऊपर पर्चे नहीं आते, फिर वो पकड़ने के लिए कोई। अच्छा जावेद साहब अगर काइंडली वो तमाम चीजें जो हैं वो हमारे दफ्तर में कड़वा सच प्रोग्राम के हवाले से आप भिजवा दीजिए, तो इंशाअल्लाह ताला हम उसको अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में देख के तो बिल्कुल उसके खिलाफ पूरी कार्रवाई करवाएंगे और उस सिलसिले में हकामे बाला से भी बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। जी शाह साहब से मेरी बात है, शाह साहब से मैं बात करना चाहता हूँ। शाह साहब ये मैं फैक्स से भेज रहा हूँ सुबह आपके ऑफिस में लाहौर। जी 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 बहुत शुक्रिया। मैं सुबह जो है ना सेक्शन शाह साहब आपको भेज रहा हूँ, प्लीज इनको देखें। यहाँ ईको हेल्थ बैठे परवेज हैदर, वो कहते हैं कि मैं 6-6 लाख रुपए मंजिला देता हूँ, मैं कहाँ से कमाऊँ, मैं कहाँ से लेके आऊँ जो आगे मैंने 6-6 लाख रुपए देने हैं। वो कहता है मैं तबादले के लिए मैंने 30 लाख रुपए रखे हुए हैं, जब मेरा तबादला होता है तो मैं 30 लाख लाहौर दे के आ जाता हूँ, मेरी फिर नौकरी लग जाती है। जी ब्रदर, जैसे कि मेरे भाई फैसल साहब ने आपको कहा कि आप ये तमाम प्रूफ हमें भिजवाएं, इंशाल्लाह हम इसको अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में पूरे तरीके के साथ पूरे उन लोगों को सामने लेकर आएंगे और इस प्रूफ को सामने लेकर आएंगे। आपका हमारे साथ ज्वाइन होने का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह हमारे साथ रहिएगा। हमें खुशी होती है कि अगर कोई भी इस तरह की कंप्लेन और करप्शन सामने आती है तो बहुत शुक्रिया आपका। कैसे साहब ये बात तो बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि मैं सेक्रेटेरिएट की बीट को कवर करता रहा हूं और आज भी सेक्रेटेरिएट जाता हूं तो सिर्फ 2 डिपार्टमेंट, एक एजुकेशन और एक हेल्थ, इसमें मैं आपको क्या बताऊं कि नाज़रीन सुने, ना सिर्फ लूट मार का बाजार गर्म है बल्कि यहां पर तैनात होने वाले सेक्रेटरी, सेक्शन अफसर, एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी और दूसरे असिस्टेंट और क्लर्क जो हैं उन्होंने सोने के महल बना लिए। ना सिर्फ ये बल्कि हेल्थ और एजुकेशन में बाखुदा हमारी माएं, बहनें, बेटियां जो हैं उनके साथ जो सलूक किया जाता है, जितना उनको जलील किया जाता है और उनसे अपनी नाजायज किस्म की जो ख्वाहिशात हैं उसकी तकमील की जाती है, कि अगर वो तमाम बातें जो हैं वो वजीर आला पंजाब जो खादिम आला पंजाब है वो किसी और रूप में जाके उन लोगों को मिले, उन मेरी बेटियों से बात करें, उन मेरी बहनों से बात करें कि किस तरीके से ये लोग जो है ना उन लोगों के ये बात तो बाकी सच है आपकी, आप ठीक कह रहे हैं। ये इतना मेरे पास अभी तक पूरी फाइल पड़ी हुई है कैसर साहब, पूरी फाइल है जिसमें कई बच्चियों ने ये कहा कि जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं उसमें सेक्शन अफसर से सेक्रेटरी तक, सेक्रेटरी खुद बुला के लड़की का इंटरव्यू करता है। हम आते हैं दूसरी शर्म तरफ, नहीं आती। हम आएंगे अपने ये डॉक्टर अताई डॉक्टरों के हवाले से हम बात कर रहे थे। फैसल साहब सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि जैसे ये बात अभी इन्होंने कही है कि वहां पर इस किस्म की उन्होंने कहा जी मैं 6 लाख 30 लाख रुपया, और ये बात जब से ये जहांजेब खान सेक्रेटरी हल्त आए हैं आप करप्शन की तमाम रिकॉर्ड्स आपका टूट गए। अच्छा फैसल साहब हमारे साथ हमारे रिपोर्टर हैं जाहिद चीमा साहब, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जाहिद चीमा साहब, आप एक टाउन के इंचार्ज हैं वाघा टाउन के, आप क्या समझते हैं वाघा टाउन में जो सूरत हाल है अताई डॉक्टरों की वो किस हद तक भयानक है? जी वाघा टाउन में बहुत भयानक सूरत हाल है। वाघा टाउन में तकरीबन कोई 4 से 5 हजार अताई डॉक्टर जो है वो जगह जगह गली गली मोहल्ले मोहल्ले में बैठे हुए हैं। यहाँ तक कि हम अगर आखिरी मिनट से शुरू हो जाए जहाँ पर वाघा टाउन की हदूद शुरू होती है और हम चले जाए वाघे बॉर्डर के ऊपर, वाघे बॉर्डर के साथ नरवट गाँव है वहां पर और करीब जितने भी गाँव है वहां पर टोटल अताई डॉक्टर बैठे हुए हैं। यहाँ पर हमारी कई दफा बात हुई है जो ड्रग इंस्पेक्टर है मामला उनसे, और उनका यही कहना है कि जी हम कार्रवाई करें, लेकिन वो डर के मारे वहां नहीं जाते क्योंकि ये जो जितने भी अताई हैं इन्होंने एक अपना ग्रुप बना लिया है, ग्रोह बना लिया हुआ है और यहाँ पर जब भी कोई ड्रग इंस्पेक्टर कार्रवाई के लिए जाता है तो उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है, उसको मारा पीटा जाता है। इसलिए डर की वजह से वहां पर ड्रग इंस्पेक्टर जो है वो कोई कार्रवाई करने के लिए नहीं जाता और जिसकी वजह से ये जो अताई डॉक्टर हैं ये अपनी मनमानी कर रहे हैं, यहाँ पर इंसानी जानों के साथ खेल रहे हैं। पूछने वाला नहीं है, हुकूमत इनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रही, ना इनके पास कोई डिग्री है। 8 जमातें 6 जमातें 5 जमातें पढ़े हुए ये सारे बंदे हैं और ये यहाँ पर इंसानी जानों के साथ खेल रहे हैं और जो इंजेक्शन यूज कर रहे हैं मैं आपको बताऊं आप हैरान हो जाए कि जो जानवरों को इंजेक्शन लगाए जाते हैं ये वो इंजेक्शन इंसानों को लगा रहे हैं जिसकी वजह से इंसानों के जो गुर्दे हैं वो फेल हो रहे हैं और हेपेटाइटिस A, B, C में जो है वहां पर मरीज मुब्तला हो रहे हैं, लेकिन इनकी जारागरी बनी हुई है। तीसरी एक सबसे अहम बात ये बताऊं कि यहाँ पर जो प्राइवेट क्लिनिक और हॉस्पिटल बनाए गए हैं गायनी के, वहां पर जो स्टाफ बैठाया गया है बिल्कुल जो नॉन प्रोफेशनल स्टाफ है और वहां पर आए दिन हम बात होती
ہوتی ہیں, زچہ بچہ کسی وقت تو زچہ بچہ دونوں کی واقعی, نہیں تو کسی وقت زچہ کی بات, کسی وقت بچہ کی. یہ ایک سلسلہ جو ہے یہ چل رہا ہے, لیکن اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہی حکومت. زاہد چیمہ صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کا, ہمیں یہ انفارمیشن دینے کا بہت شکریہ آپ کا, اپنا خیال رکھیے گا. لیکن جی آپ نے اپنے رپورٹر سے بھی بات کی, آپ نے جو لوگ ہیں جن کی کالیں آئیں انہوں نے بھی, ہر شخص یہی رو رہا ہے کہ عطائی ڈاکٹر جو ہیں وہ ای ڈی او ہیلتھ کو پیسے دیتے ہیں, وہ ڈی ایچ او کو پیسے دیتے ہیں. ای ڈی او ہیلتھ سے بات کی جاتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے 30 لاکھ روپے رکھے میں سیکریٹریٹ دینے کے لیے. کیا وزیر اعلیٰ کو یہ نظر نہیں آتا؟ کیا لوگ ان کو بتاتے نہیں ہیں؟ اور اگر جان بوجھ کے ان کی آنکھوں کے آگے کوئی پردہ پڑا ہوا ہے, پتہ نہیں کس چیز کا. صاحب ایک لائیو کال ہے, ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم جی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی, کون سا بات کریں گے؟ سر میں رئیس بات کر رہا ہوں گلبرگ سے. جی رئیس صاحب فرمائیے. سر بات یہ ہے کہ میں سروس ہاسپٹل گیا ہوں جی, تو وہاں پہ انہوں نے جو آج مطلب جو پیشنٹ آج جا رہے ہیں نا, جی جی, ان کو 1 ہفتے بعد کا ٹائم دے رہے ہیں. یہ آپ آؤٹ ڈور کی بات کر رہے ہیں؟ جی جی. تو سر یہ نہیں ہو سکتا کہ آؤٹ ڈور کا ٹائم تھوڑا سا بڑھا دیا جائے؟ جی بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا. صورتحال یہ وہ بات آ گئی ہے کہ ڈاکٹر عطائی ڈاکٹروں کو, آپ کی بات بالکل بجائے ہے فیصل صاحب, کہ عطائی ڈاکٹر اگر ہمارے یہاں پنپ رہے ہیں نا, بڑھ رہے ہیں, تو اس کے ذمہ دار جو ہیں وہ ہمارے اصل ڈاکٹرز ہیں. یہ اگر ہمارے اصل ڈاکٹرز حضرات جو ہیں گلی گلی محلوں میں اپنے کلینک بنائے, دیکھیں ان کے پاس جابز ہیں, سروس ہاسپٹل, میو ہاسپٹل, جنا ہاسپٹل, مختلف ہاسپٹلز میں یہ جاب کر رہے ہیں. 70-75 ہزار روپے, 80 ہزار روپے ان کی سیلری ہے. اتنی سیلری 1.5 لاکھ سے بھی زیادہ ہے. اور اگر شام میں اگر یہ 4 گھنٹے 5 گھنٹے کلینک کریں اور وہاں پر یہ 40 روپے 50 روپے یہ لیں, اور عام آدمی جو ہے وہ کبھی بھی عطائی ڈاکٹر کے پاس نہ جائے, اور وہ ان کے پاس آئے اور ان کو پراپر جو ہے ایک تو علاج معالجہ یہ کر سکیں, اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ان سے خوش ہو, اور یہ اپنی خدمت جس کا نام, یہ ڈاکٹر کا نام ہے مسیحا, تاکہ وہ مسیحائی جو ہے واقعی پراپر طریقے سے لوگوں تک پہنچ سکے. لیکن یہاں تو مصیبت یہی ہے کہ ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب نے یہ آپریشن تو شروع کر دیا, یہ قدم تو اٹھا لیا, لیکن اگلی بات جو ہے وہ اس پہ کوئی صورتحال سامنے یہ نہیں کیا کہ ہم یہ قدم اٹھانے سے پہلے, یہ آپریشن کرنے سے پہلے پروگرام ہم ان ڈاکٹرز کو ضرور بٹھائیں تاکہ عطائی ختم ہو سکیں. ناظرین, ہمیشہ ہمیں اس بات کی تشنگی رہتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں, لیکن ہمارے پاس وقت بہت کم ہوتا ہے اور انفارمیشن بہت زیادہ ہوتی ہے. آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمیں آگاہ کرتے رہتے ہیں, بہت ساری باتیں بتاتے رہتے ہیں, لیکن ہماری خادم اعلیٰ پنجاب سے بارہا اور جب ہم پروگرام کریں گے یہ درخواست ہوگی کہ خدارا اپنی آنکھوں سے وہ پٹی اتار دیں جو بیوروکریسی نے آپ کی آنکھوں کے آگے ڈال رکھی ہے, اور آپ کو سفید ہی نظر آتا ہے. خدا کے لیے عطائی ڈاکٹروں سے اور ان کسائی ڈاکٹروں سے اس عوام کو بچا لیں جن کے ماں باپ بہن بھائی جو ہے وہ روزانہ موت کے منہ میں جا رہے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ کاش وزیر اعلیٰ پنجاب اگر خود ان کو عقل نہیں آتی تو شاید اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو عقل دے دے اور وہ پٹی ان کے چہرے سے اتر جائے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل درانی کو اپنے ساتھی سید کیسر اقبال شاہ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. اللہ حافظ.